बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। ये मेरा वीलॉग उन खवातीन के नाम जिन्होंने जमहूरियत के लिए, आज़ादी इजहार राय के लिए और बेहतर पाकिस्तान के लिए कुर्बानियाँ दी। ये मेरा वीलॉग उन खवातीन के नाम जिन्होंने जुल्म और तशद्दुद को बर्दाश्त किया, जिन्हें गैर कानूनी तौर पर जेलों में डाला गया, जिनकी चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया, जिनकी बेहुरमती की गई। ये मेरा वीलॉग उन खवातीन के नाम जिनको बलूचिस्तान के अंदर परेशान किया गया, जिनको इस्लामाबाद आने के ऊपर गिरफ्तार किया गया, उनको सड़कों पे घसीटा गया। ये मेरा वीलॉग उन खवातीन के नाम जिन खवातीन ने अपने बच्चों की और अपने घर वालों की कुर्बानियां दी, जिन्होंने इस जुल्म और फस्तायत को बर्दाश्त किया और इसके खिलाफ ना सिर्फ खुद आवाज उठाई बल्कि अपने घर वालों को हौसला भी दिया कि वो डट कर इसका मुकाबला करें। ये मामला शुरू हो गया आर्मी चीफ के एक स्टेटमेंट के बाद। और आर्मी चीफ ने, यानी ये बात है पुरानी, 4 दिन पुरानी बात है, और आईएसपीआर ने वो अब जारी की वीडियो और उसके साथ ऑडियो भी और साथ एक बयान भी जारी कर दिया। आर्मी चीफ का जो बयान जारी किया गया उसमें तो ये है कि खारजी अनासिर रियासत के सामने हथियार फेंक दें। ये आर्मी चीफ ने ऐलान किया। उन्होंने कहा जी फसादी टोला फितनतुल खवारिज इस्लाम से नाबल्द और कतई तौर पर खारजी हैं। ये खारजी अनासर इस्लाम की गलत तशरी और इस्लामी तालीबात की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। रियासत के सामने अपने हथियार फेंक दें, फिर वो रियासत से रहम की तवक्को कर सकते हैं। ये तो मामला था उनके दहशत गर्दों के खिलाफ आर्मी चीफ के। उस मामले में वो कह रहे हैं कि हथियार फेंकें और फिर रहम की अपील करें। ये तो जो दहशत गर्दी की एक जंग चल रही है पाकिस्तान में बड़े लंबे अरसे से, और पाकिस्तान उसका शिकार है। पाकिस्तान ने उस जंग के अंदर अवाम की मदद से बड़ी कामयाबी भी हासिल की है, लेकिन एक मरतबा फिर ये अफरियत अपना सर उठा रहा है। तो ये उस हवाले से आर्मी चीफ का स्टेटमेंट है। ये हुआ ये कि 12 फरवरी को यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस के कुछ नौजवानों को इकट्ठा करके आर्मी चीफ साहब के साथ एक खिताब उनका हुआ था, और इसमें तलबा से खिताब में उन्होंने कुछ बातें की थी। उन्होंने कहा जी हम फितनतुल खवारिज के फसादियों से लड़ रहे हैं और ये लोग इस्लाम की गलत तशरीह करते हैं। फौज में जो है वो चारों सूबों की नुमाइंदगी है और हम सारे पाकिस्तानी हैं। आर्मी चीफ ने जो है वो कुरानी आयत का हवाला भी दिया, और उसके साथ साथ उन्होंने कहा जी रियासत के सामने हथियार फेंक दें और फिर वो रियासत से रहम की तवक्को कर सकते हैं, इसके अलावा कुछ नहीं होना। ये जनाब आर्मी चीफ का 4 दिन पहले का 12 फरवरी का ये स्टेटमेंट था। आज जो है वो 16 फरवरी को इसको जारी किया गया। अच्छा, इसमें एक ये जो मेरे सामने बयान लिखा हुआ है इसके अंदर वो हिस्सा नहीं है जो उनकी ऑडियो के अंदर आर्मी चीफ की एक चीज सामने आई। वो मैं आपको पढ़ के सुनाता हूं कि आर्मी चीफ ने वहां पे क्या कहा। आर्मी चीफ ने कहा कि चाहे वो माँ हो, बेटी हो या बीवी, इस्लाम ने औरत को इज्जत दी है। फिर तुम होते कौन हो वो इज्जत छीनने वाले? हु आर यू? तुम्हें ये इख्तियार किसने दिया? कोई उसे छीन नहीं सकता। ये आर्मी चीफ ने औरत की इज्जत और एहतराम के ऊपर गुफ्तगू की है। इस गुफ्तगू के बाद पाकिस्तान में रौला पड़ गया। रौला ये पड़ गया कि पाकिस्तान के सोशल मीडिया ने जो कुछ गुज़िश्ता 3 साल में पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने पाकिस्तान की खवातीन के साथ करवाया, उसके मनाजिर निकाल निकाल के सारे सोशल मीडिया को भर दिया, अंबार लगा दिया। पाकिस्तानियों ने बताया जनाब कि औरत के साथ तो आप लोगों ने ये किया है। अब मिसाल के तौर पे चंद चीजें मैं आपके सामने रखता हूं, इसीलिए तो सारे सोशल मीडिया से नफरत करते हैं। उन्हें ये पता है कि वो हकायक लाकर सामने रख देता है। ये जो कुछ भी पाकिस्तान की औरतों के साथ हुआ गुज़िश्ता 3 सालों में, क्या ये सारा कुछ पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की मदद के बगैर हुआ? क्या ये सारा कुछ जब हो रहा था तो पिछले आर्मी चीफ की और मौजूदा आर्मी चीफ की आंखें बंद थी? क्या वो नहीं जानते थे कि पाकिस्तान में औरतों को जबरदस्ती जेलों में डाला जा रहा है, उन पर तशद्दुद किया जा रहा है, चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया जा रहा है, खवातीन को जो है वो उनके मुंह के ऊपर कपड़े डाल डाल के उनको अदालतों में लाया जा रहा है? क्या ये नहीं बताया कि कितनी बड़ी तादाद में औरतों को जेलों के अंदर बंद किया गया है? क्या वो नहीं जानते थे कि खवातीन का मैंडेट तक छीना गया है? मिसाल के तौर पे मुझे ऐसा लगता है कि शायद इस मुल्क में ये तसव्वुर कर लिया गया है या रियासत ने ये मान लिया है कि अगर कोई औरत है या औरत की डेफिनेशन पे कोई पूरा उतरता है तो वो या तो शरीफ खानदान है या जरदारी खानदान है। यानी इन्हीं की औरतों की इज्जत होगी और पाकिस्तान में किसी औरत की इज्जत नहीं होगी। यानी इज्जत जब करनी है या तो शरीफ खानदान की औरत की करनी है या जरदारी खानदान की औरत की इज्जत करनी है, और किसी औरत को इज्जत नहीं दी जाएगी, या उस औरत को इज्जत दी जाएगी जो शरीफ खानदान या जरदारी खानदान के साथ अपने मफाद को जोड़ ले या उनके साथ अपने आप को जोड़ कर रखे। बाकी किसी को इस मुल्क के अंदर क्या औरत नहीं समझा जाता? क्या यास्मीन राशिद औरत नहीं है? वो कैंसर की पेशेंट है। उन्होंने साबिक वजीर आजम को नाकों चने चबवा के जेल से बैठ के इलेक्शन हराया है, उनका मैंडेट छीन लिया।
کیا وہ عورت نہیں ہے؟ ان کا مینڈیٹ چھیننے کے لیے آدھی رات کو آرو تبدیل کر دیا، کیا وہ عورت نہیں ہے؟ کیا ان کو زبردستی جیل کے اندر نہیں رکھا ہوا؟ بھئی وہ تو لوگوں کو منع کر رہی تھی، یہ آگے مت جاؤ، وہاں مت جاؤ، اور اس کو اٹھا کے 9 بئی کے کیس کے اندر ڈالا ہوا ہے۔ یاسمین راشد کیا عورت نہیں ہے؟ اتنی اس عمر کے اندر صرف نواز شریف کو خوش رکھنے کے لیے، صرف نواز شریف کو بے عزتی سے بچانے کے لیے، اور ایک پولیٹیکل پارٹی کو کچلنے کے لیے کہ یہ عورت ہار نہیں مان رہی تو اس کو جیل کے اندر ڈالا ہوا ہے، اس کے ساتھ ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے۔ تو یاسمین راشد بھی تو عورت ہے نا، بے نظیر بھٹو بھی تو عورت تھی، جو پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے اس کی ننگی تصویریں نواز شریف کے ساتھ مل کر جہاز سے نیچے پھینکی تھی اور پوری دنیا کو بتایا تھا۔ کیا نصرت بھٹو عورت نہیں تھی؟ کیا فاطمہ جناح عورت نہیں تھی؟ جب خرم دستگیر کے والد کو یہ کہا گیا اور اس نے کتیا کے گلے کے اندر لال ٹین ڈال کے شہر کا چکر لگوایا، کیونکہ فاطمہ جناح کا جو انتخابی نشان تھا وہ لال ٹین تھا، کتیا سے تشبیہ دی گئی، کیا وہ عورت نہیں تھی کہ ایوب خان کو خوش کرنے کے لیے اس عورت کی توہین کی گئی؟ یہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے عورت کی ہمیشہ توہین کی ہے۔ آج آرمی چیف یہ کہہ رہے ہیں تو اس کے لیے معافی کون مانگے گا؟ اگر وہ یہ بات کہہ رہے ہیں تو اس چیز کو ٹھیک کون کرے گا؟ ابھی بھی کتنی عورتیں جیلوں کے اندر ہیں، ذرا جا کے پتا کر دیں، اور کن گناہوں کے اندر وہ جیلوں میں ہیں۔ علامہ اقبال کی بہو وہ اپنے سین میں کھڑی ہے اور پولیس اس کے دروازے کے اوپر گاڑیوں کی ٹکریں مار مار کے دروازہ گیٹ توڑ کر اندر چلی جاتی ہے اور ان کی توہین کرتی ہے۔ کیا وہ عورت نہیں ہے؟ ریحانہ ڈار عورت نہیں ہے جس کا گریبان میں ہاتھ ڈال کے اس کا گریبان پھاڑ دیا؟ وہ عورت نہیں ہے؟ اس کے بعد عورت کا سٹیٹس نہیں ہے، وہ ماں نہیں ہے، وہ کسی کی جو ہے وہ بیٹی نہیں ہے، کسی کی ماں نہیں ہے، وہ کون ہے؟ اس سے آپ عورت کا سٹیٹس چھین لیں گے؟ اس کے مقابلے میں خواجہ آصف کو جعلی مینڈیٹ آپ نے دے دیا، اس کا مینڈیٹ بھی آپ نے چھین لیا، تو اس عورت کے ساتھ ظلم نہیں ہوا؟ کیسرا الہی صرف اس کا یہ قصور ہے کہ وہ پرویز الہی کی بیوی، اور پرویز الہی نے سرنڈر نہیں کیا، یا پرویز الہی نے اپنا سودا نہیں کیا اپنے باقی رشتہ داروں کی طرح، وہ ڈٹ گیا، اس نے کہا نہیں میں عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں گا، تو اس کی بیوی کو بھی سزا دے دی۔ ان کے ہاتھوں سے چھین کر لے کر گئے، ان کے ہاتھوں سے جو کاغذات نامزدگی ہیں، یہ تک کیا گیا ان خواتین کے ساتھ۔ مارنگ بلوچ عورت نہیں ہے؟ روزانہ اس کی کردار کشی کی جاتی ہے، اس کے ساتھ ظلم کیا جاتا ہے، جبر کیا جاتا ہے۔ مارنگ بلوچ کے ساتھ اسلام آباد آنے والی بہت ساری بچیاں، بہت ساری بہنیں، وہ عورتیں نہیں تھیں جن کو پولیس والے پکڑ رہے تھے، گھسیٹ رہے تھے، ان کو وہ ٹھٹرتی ہوئی راتوں کے اندر وہاں پہ موجود تھی، ان کے اوپر پانی پھینکا جا رہا تھا، انہیں پریشان کیا جا رہا تھا، انہیں ٹارچر کیا جا رہا تھا۔ مجھے یاد ہے آج بھی کہ حامد میر کے ساتھ کس طرح حامد میر انہیں ریسکیو کر رہے تھے، اور بہت سارے اسلام آباد کے دیگر جرنلسٹ بھی وہاں موجود تھے۔ تو کیا یہ عورتیں نہیں تھیں؟ کیا ان کی کوئی عزت نہیں ہے؟ بشرا بی بی عورت نہیں ہے؟ باپردہ خاتون ہے، اس کا عدت والا کیس کھول دیا، ٹی وی چینلوں پہ ٹرانسمیشنز کروائی گئی ہیں، اور یہ جو ٹرانسمیشنز ہیں یہ اسٹیبلشمنٹ نے کروائی ہیں۔ وہ جو ٹی وی چینل کے اوپر اس کے اوپر ٹرانسمیشن یا پروگرام کرتے تھے، میرے تو سارے دوست ہیں، میں نے تو ساری زندگی دھندا ہی یہ کیا، کام یہ کیا، میڈیا کے اندر ہی نوکری کی ہے، تو میں جب ان کے ساتھ بات کرتا تھا وہ مجھے کہتے ہیں یار اب نہیں کرنا چاہتے، یار انہوں نے ڈنڈا دیا ہوا ہے ہمیں کہ یہ کرو یہ کرو، عدت کے اوپر پروگرام کرو، عدت کے اوپر پروگرام کرو، عدت کے اوپر ایسی، میں اس کے اوپر بات بھی نہیں کرنا چاہتا۔ تو کیا بشرا بی بی کے ساتھ جو گھٹیا حرکتیں کی گئی، جو اس کے ساتھ سلوک کیا گیا، وہ عورت نہیں ہے؟ اسے جادوگرنی قرار دیا گیا، وہ عورت نہیں ہے؟ اس کے بارے میں کالم تک لکھوائے گئے، وہ عورت نہیں ہے؟ اس کے اوپر کیچڑ اچھالا گیا، سوشل میڈیا کی میمز بنائی گئی، وہ عورت نہیں ہے؟ عورت صرف شریف خاندان کی اور زرداری خاندان کی ہوگی، یا جو ان کے مفاد کے لیے کام کرے گی وہی عورت ہوگی، اور کوئی عورت نہیں ہوگی۔ جن عورتوں کو سڑکوں کے اوپر خاردار تاروں پہ گھسیٹا گیا وہ عورتیں نہیں تھیں؟ یہ صنم جاوید عورت نہیں ہے؟ یہ فلک جاوید اس کی بہن، وہ ابھی تک سامنے ہی نہیں آ پا رہی، پورا نظام اس کو ڈھونڈ رہا ہے، وہ عورت نہیں ہے؟ طیبہ راجہ وہ عورت نہیں ہے جس کو وہاں گھسیٹ کر لے گئے تھے پولیس والے بالوں سے پکڑ کے؟ کتنا ظلم کیا اس کے اوپر، اس کے گھر والوں کی حالت دیکھی تھی آپ نے؟ کیا وہ عورت نہیں ہے؟ خدیجہ شاہ عورت نہیں ہے جس کے منہ کے اوپر کالا کپڑا ڈال کے آپ پیش کر رہے تھے، حالانکہ وہ خود پیش ہوئی آ کر، اس نے کہا جی ٹھیک ہے میں گرفتاری دے دیتی ہوں، اس کے ساتھ کیا کیا گیا؟ وہ عورت نہیں ہے؟ سیماویہ طاہر عورت نہیں ہے؟ یہ بہت، میرے پاس اتنے نام لکھے ہوئے، ابھی میں لکھ رہا تھا، سرتاج گل وزیر، ننگے پاؤں ننگے سر آپ اس کو گھسیٹ کے لے گئے، وہ جا کے وہاں بیٹھی ہوئی ہے، کس حالت میں اس نے وہ وقت گزارا جب ہر طرف سے اس کے اوپر اٹیک ہو رہا تھا؟ وہ عورت نہیں ہے؟ عورت صرف شریف خاندان اور زرداری خاندان کی ہوگی، یعنی وہی عورت ہوگی جو اس خاندان کے اندر جس کا خون ہوگا، اور کوئی عورت نہیں ہوگی، کسی کی عزت نہیں ہو سکتی۔ سعد اللہ بلوچ کی خواتین عورتیں نہیں تھیں جن کو اغوا کیا گیا اور یہ کہا گیا کہ اپنے آپ کو پیش کر، نہیں تو تیری عورتوں کو نہیں چھوڑیں گے؟ وہ مرد کا بچہ تھا، نر تھا، وہ آیا، اس نے کہا جی ٹھیک ہے میری عورتوں کو چھوڑ دو، مجھے پکڑ لو۔ وہ بلوچ آپ پکڑ کے لے گئے اس کو، اس کے ساتھ آپ نے زیادتی کی، صرف ایک ووٹ کی خاطر، ایک جعلی آئینی ترمیم کی خاطر آپ نے اس کے ساتھ کتنا ظلم کیا۔
کیا اس کے گھر کی خواتین جو تھیں وہ عورت نہیں تھی؟ کیونکہ ان کے اندر بھی شریف خاندان یا زرداری خاندان کا خون نہیں تھا، یا وہ ان کے وفادار نہیں تھے؟ امتیاز چودھری اور اعجاز چودھری کے گھر کی خواتین کے ساتھ کیا کیا گیا؟ ان کے سٹیٹمنٹ سنے نا. کتنی مائیں مجھے رو رو کر فون کرتی تھی کہ ہمارا بچہ ملٹری کسٹڈی میں، ہمارا بچہ بے گناہ ہے، ہمارے ساتھ ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے. کیا وہ ساری عورتیں نہیں تھیں جن کے لوگ ڈی چوک میں مارے گئے؟ کیا ان کے گھروں میں عورتیں نہیں ہیں؟ چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیے گا جن عورتوں کی ویڈیوز نکالی گئی، کیا وہ عورتیں نہیں ہیں جن کے بیڈ رومز کے اندر کیمرے لگ گئے جا کے باتھ روموں میں؟ وہ عورتیں نہیں ہیں؟ مجھے آئی ایس آئی کے آفیسر نے کہا کہ میں 2 لڑکیاں لے کر آتا ہوں، تو اس کے ساتھ ویڈیو بنا دے. میں نے کہا کیوں؟ کہتا آپ کی کوئی کمزوری نہیں ہے ہمارے پاس، ہم چاہتے ہیں جانے سے پہلے آپ ایک ویڈیو ہمیں بنا کر دے جائیں. میں نے کہا میں لعنت بھیجتا ہوں اس کام کے اوپر، مت چھوڑو مجھے. وہ عورتیں نہیں تھی جن کو لے کر آ رہے تھے کہ ان کے ساتھ میں ویڈیو بنا لوں؟ کیا وہ کسی کی عزت نہیں ہے؟ پتہ نہیں کس مجبوری سے آپ فائدہ اٹھا رہے ہیں، ان کو لے کر آ رہے ہیں کہ جی یہاں جا کے ویڈیو بنانی ہے. تو وہ بھی تو عورتیں تھیں نا. یہ عورتیں نہیں ہیں جن کی ویڈیوز بن جائے. جمائمہ خان بھی تو ایک عورت تھی جس کے اوپر کیچڑ اچھالا گیا، جس کے اوپر گند اچھالا گیا، اور آج تک اچھالا جا رہا ہے. تو جو کچھ عورتوں کے ساتھ اس ملک میں کیا گیا اس کا ایک بڑا حصہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے کیا. یہ کام انہوں نے شروع کیا تھا فاطمہ جناح کے دور میں. ہماری سوسائٹی ایسی نہیں تھی، ہم بہت بہتر لوگ تھے. یہ کام انہوں نے اس دور میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے شروع کیا تھا جو آج تک جاری ہے. اس کو بریک بھی وہیں سے لگنی ہے، اس کے اوپر معافی بھی وہیں سے مانگی جائے گی. کل وہ ندیم افضل چند صاحب کہہ رہے تھے نا کہ سیاستدان معافی مانگے. کیوں مانگے معافی؟ ماشاء اللہ سارے جرنیلوں نے لگائے تو معافی مانگے سیاستدان. یہ نہیں ہو سکتا. عزت دار عورتیں صرف 2 خاندانوں کی نہیں ہو سکتی. میرے پاکستان کی ہر عورت عزت کے لائق ہے اور عزت دار ہے، اور میرے اوپر قرض ہے اپنے ملک کی ماؤں اور بہنوں کا. میں بتاتا ہوں کیسے. جب میں پکڑا گیا تھا نا 10 مئی کو، تو میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی گرفتار ہونے سے پہلے. جب میں ایئرپورٹ پہ گرفتار ہوا تھا میں نے اس سے پہلے ایک ویڈیو بنائی تھی، اور اس میں نے کہا تھا میرے لیے دعا کریں. اور اس دعا میں نے ایک بات کہی تھی کہ میری بہنیں مائیں وہ میرے لیے دعا کریں، کیونکہ میرے لیے ہمیشہ وہی دعائیں کرتی ہیں. میرے اوپر اپنی ماؤں اور بہنوں کا قرض ہے. تو ان کے ساتھ جو ظلم زیادتی اور جبر اور فستائیت اس ملک میں ہوئی ہے، جو ان کی حرمت پامال کی گئی ہے، تو اس کے اوپر بولنا میری ذمہ داری ہے. میں نارملی ایسے اگریسو نہیں بولتا، میں احتیاط کرتا ہوں، لیکن مجھے یہ بولنا پڑا اس لیے کہ میرا دل دکھا ہے کہ ایک عورت کے لیے پورا آئی ایس آئی کا ونگ متحرک ہو گیا ہے. یعنی یہ میں سٹیٹمنٹ آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں. یہ دیکھیں آپ، یہ صحافی زعیم لغاری صاحب ہے. یہ بتا رہے ہیں کہ مریم نواز کی وجہ سے لوگوں کو پکڑ کر جیلوں میں ڈالا جا رہا ہے. یہ جیلیں وہ والی نہیں ہے جو لیگل جیل ہوتی ہے، یہ انلیگل کسٹڈی کے اندر رکھا جا رہا ہے. پھر ان پر ٹارچر کیا جا رہا ہے. وہ رو رو کر کہتے ہیں کہ اب مریم نواز کے خلاف ہم پوسٹ نہیں کریں گے، تنقید بھی نہیں کر سکتے اس عورت کے اوپر. مجھے کہا گیا باہر جا کر کوئی بات نہیں کرنی، تم بہت خطرناک جگہ سے واپس جا رہے ہو، یہاں سے بہت کم لوگ واپس جاتے ہیں. میں نے زعیم سے بات کی، اور میں نے جب ان کو جگہ بتائی تو انہوں نے پہچان لی. انہوں نے کہا جی بالکل وہی جگہ ہے. اور میں نے بھی پہچان لی کہ جہاں مجھے رکھا گیا تھا پہلے 12 دن، وہیں پہ فی الحال زعیم کو رکھا گیا تھا، وہاں سے آگے نہیں لے کر گئے. الحمدللہ وہ جلدی واپس آ گئے ہیں. لیکن یہ بڑی زیادتی ہے کہ ایک عورت کے لیے آپ پورے ادارے کو جو ہے وہ اس کے حوالے کر دے. جی آئی ایس آئی بندے اٹھائے گی اور وہ مارے گی. آئی ایس آئی کا کام بھی دشمنوں سے لڑنا ہے. مریم نواز پہ تنقید کا اور آئی ایس آئی کا کیا تعلق ہے؟ وہ بندے چپ چپ کے وہاں پہ بیسمنٹ میں جا کے ماری جا رہے ہیں لاہور والی دفتر کی، اور نہ کوئی جج پوچھتا ہے نہ کوئی اور پوچھتا ہے. اس ملک میں لا اینڈ آرڈر ہے ہی نہیں ہے. نہ کوئی آئی جی پنجاب دیکھتا ہے کہ یار تیرے صوبے میں سے بندے چپ چپ کے آئی ایس آئی لے جا رہی ہے، لے جا کے وہاں بیسمنٹ میں مار رہی ہے. تم بھائی کس کھیت کی مولی ہو؟ کوئی بندہ لا اینڈ آرڈر کے اوپر بات ہی نہیں کرتا اس ملک میں. کوئی قانون، کوئی دستور، کوئی چیز بچی ہے اس ملک میں؟ صحافیوں کے ساتھ یہ کیا جناب. ابھی یہ رضی طاہر صاحب نے بھی اس کو رپورٹ کیا ہے. میں اس پہ آ جاتا ہوں. میں معذرت چاہتا ہوں آپ لوگوں سے، تھوڑا سا میں جذباتی اس لیے بھی ہو گیا کہ یہ سب کچھ ہم نے بھی سہا ہے. یعنی میں جب واپس آیا نا 5 مہینے کے بعد جبری طور پہ لاپتہ کیا گیا، تو میری وائف نے مجھے بتایا کہ جب یہ ہمارے گھر پہ پولیس نے بہت بڑا ریڈ کیا مئی میں 9 مئی کے بعد، تو اس میں یہ آئی ایس آئی کا ایک افسر بھی تھا. اور وہ آئی ایس آئی والا جو ہے اس کو میں نے پہچانا ہے، وہ وہی ہے جو آغا شیخ سرور کے گھر پہ جو کھڑا تھا. مجھے اس کا نام نہیں پتا، کامی شاید اس کو کہتے ہیں، گھنگرو بالوں والا ہے. یہ منہ پہ اس نے نقاب پہنا ہوا، یہی میرے گھر آیا تھا. تو میری بیگم نے مجھے بتایا کہ یہ ہم خواتین کے سامنے نا اپنے پسٹل کا چیمبر کھینچ کھینچ کے چھوڑتا تھا، بار بار کھینچ کھینچ کے چھوڑتا تھا خوف زدہ کرنے کے لیے. میرے گھر کی خواتین کو پتا ہے ویپن کیسے چلتے ہیں.
वो पश्तून है, हम लोगों को आइडिया है, ये चलाते भी नहीं, उनको आइडिया है कैसे चलता है वेपन, ये कैसे लोड होता है, कैसे मैगजीन में गोली डालते हैं, कैसे उसको चलाते हैं। तो वो बहुत सारे आदमियों से बेहतर गोली चला लेती हैं बाज़ औक़ात ख़वातीन। तो वो मुझे बाद में पूछ रही थी, उसका वो जो पिस्टल था खराब था उसका, वो बार बार उसको चेम्बर खींच के छोड़ रहा था। तो आई थॉट कि वो खराब है, तो लेकिन वो हमें हरासा कर रहा था ऐसे करके। अब वो खाली पिस्टल को आप यूं करते रहेंगे खवातीन के सामने, बच्चों के सामने, तो ये हरकतें की गई हैं, इसी वजह से हमारे दिल दुखे हुए हैं। तो आर्मी चीफ साहब को जो है वो ये स्टेटमेंट देने से पहले देखना चाहिए कि खवातीन को हरासा करना, उनके साथ जुल्म और ज्यादती करना, इसका आगाज कहां से हुआ और कौन अब तक सबसे ज्यादा जुल्म और जबर खवातीन के हवाले से कर रहा है और कौन उनकी इज्जत के साथ खेल रहा है। बहरहाल ये मामला खत्म होना चाहिए, चाहे किसी तरफ से भी हो। मैंने कभी किसी की निजी जिंदगी के ऊपर आज तक बात ही नहीं की, यानी मेरी बदतरीन मुखालफत हो सकती है मरियम नवाज की सियासत से, लेकिन मैंने उनकी निजी जिंदगी पे आज तक एक लफ्ज नहीं बोला। मेरे पास बंदा आया, कहता जी मेरे पास तस्वीरें मुतनाज़े ये वो, मैंने कहा यार ले जाओ, डिलीट कर दे, मैंने कहा फाड़ के फेंक दे। उसने कहा क्यों? मैंने कहा तू उसका पर्दा रख, अल्लाह तेरा पर्दा रखेगा। खुदा की कसम मैंने उसको ये बात, मैंने कहा तू उसका पर्दा रख, अल्लाह तेरा पर्दा रखेगा। कभी निजी जिंदगी पे नहीं गया, लेकिन ये पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ये बार बार गई और खवातीन की निजी जिंदगी के ऊपर गई। ये अटैक करते हैं बार बार खवातीन के ऊपर, उनकी निजी जिंदगी के ऊपर अटैक करते हैं। अब पाकिस्तान सहाफियों के लिए कैसा मुल्क है, इसको रवि ताहिर साहब ने भी रिपोर्ट किया और ये तफसीलात मेरे पास हैं। यानी गजा के बाद पूरी दुनिया में इस वक्त सहाफियों के लिए जो सबसे खतरनाक मुल्क है वो पाकिस्तान है। आप अंदाजा कीजिए, गाजा के बाद दुनिया का सबसे खतरनाक मुल्क सहाफियों के लिए पाकिस्तान है, और ये आलमी रिपोर्टें हैं। और पाकिस्तान के अंदर भी जो सबसे खतरनाक इलाके हैं वो खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान नहीं है, वो सिंध, पंजाब और इस्लामाबाद है। आप अंदाजा करें इन्होंने क्या बना दिया पाकिस्तान को। और जबरी तौर पे लोगों को गुमशुदा या लापता करने के हवाले से इस वक्त पाकिस्तान इसराइल से भी आगे जा चुका है। पूरी दुनिया इसराइल की मजम्मत करती है, पाकिस्तान जबरी तौर पे लोगों को लापता करने के हवाले से इसराइल से भी नंबर दे गया है। ये हम कर रहे हैं अपने मुल्क के साथ। इस तरह ना अमन आएगा, ना इस तरह मुल्क आगे बढ़ेगा। अब अमन के लिए लोग बेचारे बाहर निकल रहे हैं, बार बार शोर मचा रहे हैं। ये मेरे पास विजुअल्स मौजूद है, मैं देखकर हैरान हो रहा था। बहुत बड़ी तादाद में लोग निकले हैं करक में, मुराद सईद की कॉल के ऊपर, शाहिद खटक की कॉल के ऊपर। शाहिद खटक ने वहां पे उन्हें लीड किया है और उसके बाद उन्होंने वहां पे खिताब भी किया है। ये लोग अमन मांग रहे हैं। ये कहते हैं रियासती पॉलिसियों ने हमें तबाह कर दिया। ये कहते हैं गुड तालिबान और बैड तालिबान के चक्कर ने हमें बर्बाद करके रख दिया है। हमारी सड़कों के ऊपर रात को हम ट्रेवल नहीं कर सकते, हम वहां से गुजर नहीं सकते। मुझे वहां से जब ट्रेवल करना पड़ता था खैबर पख्तूनख्वा में, तो लोग कहते थे इधर वाले रोड से आप रात को नहीं जा सकते। मैंने कहा जी क्यों नहीं जा सकते? उन्होंने कहा जी रात को यहाँ पे पुलिस का कंट्रोल खत्म हो जाता है, इधर तालिबान का कंट्रोल होता है, और वो जो टीटीपी है, जो गुड तालिबान जिन्हें कहा जाता है, उन्हें रियासत कुछ नहीं कहती। इस तरह की बातें वो करते थे। तो अब इन लोगों से मुतनफर हो चुकी है वहां की अवाम। बहुत बड़ी तादाद में लोग निकले, उन्होंने वहां पे अपने अमन के लिए आवाज उठाई। मुराद सईद ने लोगों का शुक्रिया अदा किया। जो शाहिद खटक ने वहां पे खिताब किया, उन्होंने कहा जी अगर हम इमरान खान की रिहाई के लिए आ सकते हैं ना, तो अपनी जानें बचाने के लिए और अमन के लिए भी हम डी चौक आ सकते हैं, सर पे कफन बांध के। तो सबने सफेद झंडे उठाए हुए थे और जबरदस्त किस्म का एक मार्च किया लोगों ने अमन के लिए। देखें, लोग अमन मांग रहे हैं और रियासत को कह रहे हैं कि अपनी पॉलिसी को ठीक करो ताकि अमन आए, लेकिन रियासत की पॉलिसी है कि वो अब तक ठीक होने का नाम ही नहीं ले रही। नाज़रीन, एक दो और इंपॉर्टेंट खबरें हैं, ज्यादा खबरें मैं आपको बाद में दूंगा, लेकिन एक खबर यह है कि इमरान खान साहब ने 26वीं आईनी तरमीम में जिन लोगों ने धोखा दिया है उनके घेरा तंग होना शुरू हो गया उनकी पार्टी में, और इमरान खान साहब फिक्स करने जा रहे हैं। वो अब ऐसे लोगों को नहीं छोड़ेंगे जिन्होंने पार्टी पॉलिसी की खिलाफ वर्जी की, जिन लोगों ने इमरान खान साहब के बयानिए का बोझ बिला वजह नहीं उठाया, या जो लोग विकेट के दोनों तरफ खेलते रहे, या वो लोग भी इमरान खान साहब उन्हें भी फिक्स करेंगे जिन लोगों ने धोखा दिया और जिन लोगों ने जो है वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर इमरान खान साहब की पीठ में छिड़ा घोंपा। अब इसके हवाले से जो है वो मामला आगे बढ़ रहे हैं। एहसन इकबाल ने अपनी ख्वाहिश का इजहार किया है कि इमरान खान शहबाज शरीफ को खत लिखें। देखें इनकी कितनी मासूम ख्वाहिशें हैं, इनकी कितनी मासूम ख्वाहिशें हैं कि शहबाज शरीफ को खत लिखा जाए। भाई शहबाज शरीफ को इमरान खान अर्दली कहते हैं, मुझे नहीं लगता वो अर्दली को खत लिखेंगे बगैर किसी वजह के। तो इमरान खान साहब ने तो खत वहां लिखा है जहां से सारा मामला जुड़ा हुआ है, आर्मी चीफ को। तो उन्होंने अर्दली को खत क्यों लिखना है? वो शहबाज शरीफ को अर्दली कहते हैं, लेकिन क्योंकि एहसन इकबाल साहब की ये ख्वाहिश है ताकि शहबाज शरीफ वजीर आजम है, इस पर स्टैंप लग जाए कि जी वजीर आजम शहबाज शरीफ को इमरान खान ने जेल से खत लिखा था, उसके बाद ये मामला हुए थे। तो वो अपनी बेचारे वो पॉलिटिकल स्पेस अपनी हासिल करना चाहते हैं, लेकिन उन्हें पॉलिटिकल स्पेस
मिल नहीं रही और पॉलिटिकल स्पेस के लिए बेचारे मारे मारे फिर रहे हैं। नाज़रीन, इस वीलॉग को यहाँ ख़त्म करते हैं। अब तक के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखिएगा, अपने चैनल का भी। अल्लाह हाफ़िज़।